अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कफ़ारा के नेक्स्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा कि सालार के पेरेंट्स की बातें सुनने के बाद सितारा घर छोड़ने का फ़ैसला कर लेगी, क्योंकि वो जब सुनती है कि मेरे बेटे की इतनी अज़ियतनाक ज़िंदगी इसी सितारा की वजह से है, और सितारा ने तो मेरे बेटे को बिल्कुल ही अपना मुलाजिम बना लिया है, और कभी उसके ख़ानदान का एक काम करता फिरा और कभी दूसरा काम करता फिरा और टके टके की जॉब कर रहा है, सिर्फ इस लड़की की वजह से। और इसलिए भी कि जब सालार कहता है कि मैं सितारा को लेकर ये घर छोड़ जाऊंगा, क्योंकि डैड जिस तरह सितारा को अपनी गंदी पॉलिसीज़ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं सितारा को इस तरह ज़लील ख्वार होते नहीं देख सकता। तभी सालार की माँ सालार को ताना देती है कि तुम तो घर छोड़ के जाने का फ़ैसला कर रहे हो, एक बार सितारा से भी तो पूछ लो कि वो इस घर को छोड़ के जाना भी चाहती है या नहीं, इस लग्जरी लाइफ को। और मैं यकीन से कह सकती हूँ कि वो इस लग्जरी लाइफ को छोड़कर कभी भी नहीं जाएगी, क्योंकि उसने तो तुमसे शादी भी तुम्हारे ख़ानदान की दौलत देखकर की थी। सितारा सोचती है कि सालार को मेरा कितना ख्याल है कि वो अपना लाइफस्टाइल और अपने पेरेंट्स को मेरे लिए छोड़ने के लिए तैयार है, लेकिन वो सोचती है कि मैं आखिर सालार को इस अजियत से गुजरने ही क्यों दूँ, क्यों ना मैं खुद ही उसकी ज़िंदगी से चली जाऊँ। इसलिए वो अपने ताया के घर जाने के लिए तैयार हो जाती है, ताकि सालार और उसके वालिदैन के दरमियान जो भी कशीदगी है वो ख़त्म हो जाए, और सालार को सितारा की वजह से जितनी भी टेंशन हैं वो सब भी ख़त्म हो जाए। अब यहाँ ये बात समझ नहीं आती कि नानी ने तो सालार और सितारे की शादी के मौके पर ही उन्हें अपना घर गिफ्ट कर दिया था। अगर इनके हालात इतने ही कशीदा हैं तो ये उस घर में क्यों नहीं शिफ्ट हो जाते। सितारा अपनी चीज़ें और कपड़े उठाती है और अपने ताया के घर चली जाती है, जो कि दरअसल उसका और उसके भाई ज़ुहैब ही का घर है। लेकिन इसके बावजूद ताई जब सितारा को इस तरह आते हुए देखती है तो आग बगोला हो जाती है, क्योंकि मुश्किल से तो ताई ने प्लानिंग कर करके और तरीके सोच सोच के सितारा को घर से निकाला था, और ये फिर वापस आ गई है। सितारा से कहती है कि तुम्हारी वजह से ही मेरी बेटी किरण गलत हरकतों में पड़ी है, वरना मेरी बेटी तो इतनी नेक और शरीफ थी, वो तो किसी लड़के से बात करने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। सितारा तो हैरान रह जाती है और कहती है कि इतना सब कुछ होने के बावजूद भी ताई आपके दिल में मेरे लिए इतना बुग़्ज़ है। ताई चीख चीख कर कहती है कि हाँ है तुम्हारे लिए मेरे दिल में बुग़्ज़, क्योंकि मैं तुमसे शदीद नफ़रत करती हूँ। अब सितारा के ताया ताई को सितारा पर इस तरह चीखते हुए देख लेते हैं और जाकर कहते हैं कि दूसरों के अंदर ऐब तलाशने के अलावा, उन पर इल्ज़ाम तराशी के अलावा, अगर तुमने अपनी बेटी पे उसकी तरबियत पे तवज्जो की होती तो शायद आज तुम्हें ये दिन देखना नसीब ना होता। ताया तो ताई को डांट कर आगे के लिए निकल जाते हैं, और उसके बाद पीछे फिर ताई सितारा को कहती हैं, मुझे तो तुमसे शदीद घिन आती है। तो सितारा कहती है कि क्या मैं इतनी शदीद नफ़रत की वजह पूछ सकती हूँ आपसे। तो ताई कहती है कि मुझे तुमसे उस दिन से ही शदीद नफ़रत है जब तुमने हैदराबाद में हमारी नाक कटवाई थी। अगर तुमने सालार से शादी करनी ही थी तो तुम कम से कम कराची आने का इंतज़ार तो कर लेती। इस तरह सारे ख़ानदान की आंखों में धूल झोंक कर उस सालार से चक्कर चलाने की आखिर क्या ज़रूरत थी। मेरी मासूम बेटी ने तुम्हें ये हरकतें करते हुए देखा तो उसके मासूम दिल में भी आया कि मैं भी शायद किसी के साथ चक्कर चला लूँ तो मेरी भी शादी हो सकती है। अब किरण जो अंदर खड़ी अपनी माँ की बातें सुन रही है तो दिल ही दिल में बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है। किरण सोचती है कि अम्मी को अच्छी तरह से पता तो है कि सितारा को मैंने और निम्मी ने बदनाम किया है, तो फिर इस तरह सितारा पर क्यों इल्ज़ामात लगा रही हैं। दरअसल नाजरीन, किरण तो इस वजह से भी बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है कि अगर उस वक़्त सालार उसे बर वक्त ना बचाता तो वो बदनामी की इस गहरी दलदल में यूं धंसती कि कभी बाहर निकलने का तसव्वुर भी ना कर सकती। अब उसकी बर्दाश्त जवाब दे जाती है और इतने में ज़ुहैब भी वहाँ पर पहुँच जाता है, और ताई को सितारा पर चीखते चलाते देखकर वहीं पर शर्मिंदा का शर्मिंदा खड़ा रह जाता है, क्योंकि उस पर भी तो सालार के इतने ज़्यादा एहसानात थे। बहरहाल किरण बाहर आकर कहती है कि अम्मी बस कर जाएं, आपको अच्छी तरह पता है कि हैदराबाद में सितारा को बदनाम करने वाली मैं और निम्मी थी, और फिर हैदराबाद से कराची वापस आकर एहतशाम भाई के वलीमे पे मैंने इसे बदनाम किया था। इसका मोबाइल मेरे पास था, मैंने सितारा बनकर सालार को मैसेजेस किए थे। अब यह सब कुछ जब ज़ुहैब सुनता है तो हक्का बक्का रह जाता है और कहता है यह सब निम्मी और किरण की साजिश थी, और मैं अपनी बहन को ही गुनहगार समझता रहा। दूसरी तरफ जब सालार घर जाता है
تو اسے ستارہ کہیں بھی نہیں دکھائی دیتی تو اسے تو گھر بالکل اجاڑ لگتا ہے، اس کا تو ایک سیکنڈ بھی وہاں نہیں دل لگتا، اور وہ سمجھتا ہے کہ ستارہ نے مجھے دھمکی دی تھی کہ وہ تایا کے گھر چلی جائے گی، تو اب یقیناً وہ تایا کے گھر جا چکی ہے۔ اور سالار اسے وہاں لینے چلا جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں یہاں تمہیں ہرگز نہیں رہنے دوں گا، فوراً سے اپنی چیزیں اٹھاؤ اور چلو میرے ساتھ۔ تو ستارہ کہتی ہے کہ میں نے کہا تھا نا کہ میں چلی جاؤں گی۔ تو سالار کہتا ہے کہ ہاں کہا تھا، تو پھر؟ تو ستارہ کہتی ہے کہ سالار، ہم دونوں کے لیے یہی بہتر ہے کہ ہم الگ ہو جائیں، اب آپ یہاں سے جائیں اور میں ہمیشہ اب یہیں رہوں گی، اور میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ نے آج کے بعد ہمارے کسی معاملے میں انوالو نہیں ہونا، ہمارے خاندان پہ جو بھی مشکلات آئیں آپ نے کبھی بھی آگے بڑھ کے ہماری مدد نہیں کرنی۔ سالار تو ستارہ کی باتیں سن کے حیران رہ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہارے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تم یہاں رہو گی اور میں وہاں رہوں گا تمہارے بغیر؟ تو سالار ستارہ کا بازو پکڑ کر کہتا ہے کہ آخر یہ ڈرامہ کب تک چلے گا؟ تو ستارہ کہتی ہے کہ ہمیشہ۔ تو سالار ستارہ کی کوئی بات نہیں سنتا اور اسے بازو سے پکڑتا ہے اور زبردستی گھر لے جاتا ہے۔ سالار کے والدین تو بڑا طنزیہ ستارہ کی طرف دیکھتے ہیں کہ بڑی اکڑ سے یہاں سے گئی تھی پھر واپس آ گئی ہو۔ بہرحال کمرے میں جا کر ستارہ سالار سے کہتی ہے کہ آپ نے جو کچھ میرے بھائی کے لیے کیا ہے اس کے بعد میرے دل میں آپ کے لیے کوئی شکایت نہیں ہے، لیکن میں یہ بھی جانتی ہوں کہ آپ کی زندگی میں میری حیثیت کیا ہے۔ تو سالار کہتا ہے زندگی میں حیثیت کی بات کرتی ہو، میرے دل میں تمہاری کیا حیثیت ہے جانتی ہو؟ سالار کہتا ہے اگر جانتی ہوتی تو کبھی بھی اس طرح گھر چھوڑ کے جانے کی بات نہ کرتی، اور نہ ہی گھر چھوڑ کے جاتی، اور نہ ہی میری زندگی سے جانے کا سوچتی، ناراض ہو کے وہاں سے جانے ہی لگتا ہے۔ تو ستارہ فوراً سالار کا بازو پکڑ لیتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کے دل میں اپنی حیثیت جانتی ہوں، اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کہ مجھے چھوڑ کے خود کو اس اذیت سے نکال لیں، کیونکہ جب سے میں آپ کی زندگی میں آئی ہوں آپ کے پیرنٹس آپ سے الگ ناراض رہتے ہیں اور آپ الگ ٹینشن میں رہتے ہیں، کبھی جاب کی ٹینشن اور کبھی پیرنٹس کے ساتھ لڑائی کی ٹینشن اور کبھی میرے خاندان کی ٹینشن، اور یہ میں سب اچھی طرح جانتی ہوں کہ یہ سب کچھ آپ میری محبت میں کرتے ہیں اور برداشت کر رہے ہیں، ورنہ آپ کی زندگی تو مجھ سے پہلے بہت اچھی اور پرسکون گزر رہی تھی۔ سالار ستارہ کو سمجھاتا ہے کہ اب میں ان چیزوں سے آگے جا چکا ہوں، تم سب کی باتیں سننے کے بعد آخری فیصلہ یہی لیتی ہو کہ مجھے چھوڑ کر چلی جاؤ، جبکہ میں تمہیں اپنی زندگی سے کبھی جانے دینا نہیں چاہتا، اور جہاں تک بات ہے پرسکون زندگی کی تو یقین کرو نہ ہی مجھے اس لگژری لائف سٹائل کی ضرورت ہے اور نہ ہی اس بڑے گھر کی۔ میں تو تمہارے ساتھ ایک چھوٹے سے گھر میں ایک سادہ سی زندگی گزارنے کی خواہش رکھتا ہوں، اگر تم میرا ساتھ دو تو ہم دونوں کا ایک ہی خواب ہے، میں جانتا ہوں کہ تم بھی ایک چھوٹے سے گھر کی خواہش رکھتی ہو جسے تم اپنی مرضی سے سجا سکو۔ سالار ستارہ کو بتائے گا کہ ایک دفعہ جب تم اپنی دوست کے ساتھ یہ سب ڈسکس کر رہی تھیں تب مجھے پہلی بار لگا تھا کہ اس دنیا میں کوئی ایسا ہے کہ جس کی وہی خواہشات ہیں جو کہ میری خواہشات ہیں۔ ستارہ تو حیران رہ جائے گی کہ سالار مجھے اتنا پہلے سے جانتا ہے۔ ستارہ تو یہی سمجھی تھی کہ سالار نے پہلی بار اسے احتشام کی شادی پہ دیکھا تھا۔ تو ناظرین آج کی ایپیسوڈ میں زیادہ تر تو فلیش بیک ہی تھے، سٹوری کوئی آگے چلتی ہوئی نظر تو آ نہیں رہی۔ اب نیکسٹ ایپیسوڈ جو کہ میگا ایپیسوڈ ہے، امید کرتے ہیں کہ وہ انٹرسٹنگ ہوگی۔ آپ سب آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک کر لیں۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، اللہ حافظ۔